अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्फाज की वजाहत देखिए। आयत नंबर 122 से 129 तक, आया 122 to 129। या बनी इसराइल, ए बनी इसराइल। पीछे हम ये आयत पढ़ चुके हैं, इसलिए कुछ अल्फाज इसके दोबारा नहीं दोहराऊंगी। उज़्कुरू, याद करो, नेमती, मेरी नेमत। और नेमत कहते हैं किसको? फेवर्स को, इनामात को, एहसानात को। अल्लती, वो जो, अनअमतु, मैंने इनाम की, अलैकुम, तुम पर। व अन्नी, और बेशक मैंने, फद्दलतुकुम, फजीलत दी तुमको। फद्दल युफद्दिलु तफदील, फौकियत देना, फजीलत देना। अला, ऊपर, अल आलमीन, तमाम जहानों के। वत्तकू, और डरो, बचो, यौमन, उस दिन से, यानी क़यामत के दिन से। ला, ना, तजज़ी, काम आएगा, जज़ा यज़ी। नफ्सन, कोई नफ्स, कोई सोल। अन नफ्सन, किसी नफ्स की तरफ से। शैअन, कुछ भी। वला, और ना। युक़बलु, कबूल किया जाएगा। मिन्हा, उससे, यानी उस नफ्स से। अदलुन, कोई फिदिया, मुआवजा, बदला। वला, और ना। तनफ़अहा, नफ़ा देगी उसको, यानी उस नफ्स को या सोल को। शफ़ाअतुन, कोई सिफारिश, कोई वसीला वास्ता। वला, और ना। हम, वो, युनसरून, मदद दिए जाएंगे। वा, और, इज़, जब, इब्तला, आजमाया। इस का लफ्ज़ कब इस्तेमाल होता है? जब माजी का कोई वाक़या मेंशन करना हो, याद दिलाना हो। इब्तला, इब्तला, यब्तली, इब्तला कहते हैं आजमाइश को, लेकिन ऐसी आजमाइश जिसमें सख्ती और शिद्दत हो। बा, लाम, वाव, और बा, लाम, या, दोनों तरह इसका रूट आता है। इसी से लफ्ज़ बला है, पीछे आप पढ़ चुके हैं। वफ़ी ज़ालिकुम बलाउम मिन रब्बिकुम अज़ीम। इसी से उर्दू में लफ्ज़ मुब्तला भी आता है। और यहाँ इब्तला का माना क्या है? इम्तिहान लेना, मुश्किल में डालना, मुश्किल में डालकर किसी की हालत का जायजा लेना, किसी के हाल को जांचना कि अंदर से कैसा है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम को, यानी इब्राहीम को जांचा, इब्राहीम का इम्तिहान लिया। कौन थे इब्राहीम अलैहिस्सलाम? आज़र के बेटे खलीलुल्लाह, अबुल अंबिया, नूह अलैहिस्सलाम के बाद। रब्बुहु, उसके रब ने, यानी इब्राहीम के रब ने इब्राहीम को आजमाया, हालांकि उसका रब था। बिकलिमातिन, साथ कुछ कलिमात के। कलिमात का लफ्ज़ कलिमा की जमा है, और कलिमा कहते हैं बामानी बात को। कलिमा क्या होता है? बामानी बात, वर्ड्स। लेकिन यहाँ इससे मुराद अहकामात हैं, अहकामात, कमांड्स। फ़अतम्महुन्ना, तो उसने उनको तमाम कर दिया, पूरा कर दिया। अतम्म युतिम्मु इत्माम, पूरा करना, इस तरह कि कोई कसर न रह जाए। इसी तरह मुद्दत और गिनती के पूरा करने के लिए भी आता है, कोई टाइम पूरा करना, फुलफिल करने के मानों में। क़ाला, कहा, फरमाया, किसने? अल्लाह ताला ने। इन्नी, बेशक मैं, जाइलुका, बनाने वाला हूँ तुझको। ये लफ्ज़ पहले कहाँ गुजरा? आदम अलैहिस्सलाम के वाक़े में। लिन्नासी, लोगों के लिए, यानी तमाम इंसानों के लिए। इमामा, इमाम, लीडर, रहनुमा। अम्मा या उम्मु से, अम्मा या उम्मु, अम्मुन, अम्मुन का माना होता है कस्द करना। माँ का जो लफ्ज़ है उम्म, वो भी इसी से निकला है, क्योंकि बच्चे उसी की तरफ बार बार लौटते हैं, कस्द करते हैं। और इमाम कौन होता है? जिसकी पैरवी की जाए, जिसकी इब्तिदा की जाए, खा अच्छी चीज़ में या बुरी चीज़ में, दोनों के लिए आता है। यानी ज़रूरी नहीं कि नेकी का ही कोई लीडर हो तो वो इमाम है और दूसरा नहीं। कुरान पाक में आता है अइम्मतु यदऊना इलन नार, कुछ इमाम ऐसे होंगे, लीडर, जो लोगों को आग की तरफ बुलाएंगे। क़ाला, अर्ज़ किया, कहा इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने। वो मिन ज़ुर्रियती, और मेरी औलाद में से। ज़ुर्रियत औलाद के लिए आता है, रूट है वाल, रा, हमजा। ज़रउन, पैदा करना और फैलाना, तो औलाद भी पैदा करने के बाद फैला दी जाती है, फैल जाती है। क़ाला, फरमाया, ला, नहीं, यनालु, पहुँचेगा। नाला यनालु, नैल, पहुँचना, हासिल करना, उस चीज़ तक पहुँचना या हासिल करना जिसकी इंसान ख्वाहिश रखता हो। इंसान जब किसी चीज़ की ख्वाहिश करता है तो फिर उसका अगला कदम क्या होता है? उसका पीछा करता है, उस तक पहुँचता है। तो नैल कहते हैं मतलब को, नैल मतलब। इसी से लफ्ज़ नाइला भी है, नाम होता है ना नाइला, क्या माना होता है उसका? अपना मकसूद मतलूब पा लेने वाली। नाइल लड़कों के लिए भी लफ्ज़ बोला जाता है। अहदी, मेरा अहद। अज़्ज़ालिमीन, ज़ालिमों को, यानी इमामत का जो अहद है वो ज़ालिमों को नहीं पहुँचेगा, उनके लिए नहीं। और ज़ालिमीन किसकी जमा है? ज़ालिम की। और यहाँ मुराद है शिर्क करने वाले। वह, और, इस जब, जालना, बनाया हमने, अलबैता, बैत को। बात यबीतु, बात यबीतु का माना होता है रात गुजारना। और बैत कहते हैं घर को। घर ऐसी जगह है जहाँ इंसान दिन भर काम करके वापस लौटता है, रात गुजारता है। और यहाँ मुराद बैत से बैतुल्लाहिल हराम है, खाना काबा। मसाबतन, जब बनाया हमने घर को, मसाबा, मरजा,
लौटने की जगह, बार बार वापस आने की जगह, सेंटर। और मसाबा का लफ्ज़ जो है साबा यसूबु सौब से है, इसमें ज़र्फ है ये, किसी चीज़ का अपनी असली हालत की तरफ लौटाना। सवाब का लफ्ज़ भी इसी से। सवाब भी असल में क्या है कि जैसा कोई करे वैसा ही उसकी तरफ उसका बदला लौटाए, अमल के मुताबिक जज़ा, और अच्छी जज़ा के लिए आमतौर पर सवाब आता है। तो मसाबा का मतलब क्या है? लौटने की जगह, क्योंकि हर साल हाजी और उम्रा करने वाले उसकी तरफ जाते हैं और फिर एक दफ़ा जो चला जाए वो बार बार उसकी तरफ लौटता रहता है। और दिन में कई बार हम नमाज के लिए किसकी तरफ लौटते हैं? अपने दिल से क़िबला की तरफ, खाना काबा की तरफ। लिन्नासी लोगों के लिए, वो अमना और अमन की जगह। मसाबा है प्लेस ऑफ रिटर्न और अमना है प्लेस ऑफ सिक्योरिटी, पीस। वत्तखिदू और बना लो, इत्तखज़ यत्तखिदु इत्तिखाज़, बना लो, मिन मकाम इब्राहीम, मकाम इब्राहीम को। मिन यहाँ बयानिया है, एक होता है मिन से के मानों में आता है, से के मानों में यानी उसमें से किसी जगह को, लेकिन जब मिन बयानिया है तो इसका क्या माना? यानी उसी को, मकाम इब्राहीम को। और मकाम होता है क़याम की जगह। मकाम का लफ्ज़ किससे है? क़याम से, स्टैंडिंग प्लेस। क़ाम यक़ूम से इस्म ज़र्फ़ है ये भी, मकाम। इब्राहीम, इब्राहीम के मकाम को, इब्राहीम के खड़े होने की जगह को बना लो। इशारा है यहाँ उस पत्थर की तरफ जिस पर खड़े होकर इब्राहीम अलैहिस्सलाम नमाज पढ़ते थे। और ये भी कहा जाता है कि उस पर खड़े होकर उन्होंने खाना काबा की तामीर की थी। और जो जो दीवारें ऊपर जाती वो पत्थर भी ऊपर होता जाता और ज़रूरत के मुताबिक आगे पीछे भी। तो वो स्टैंडिंग प्लेस थी इब्राहीम अलैहिस्सलाम की, इसलिए उसको मकाम कहा गया। ये इसका ख़ास माना है। ये मकाम जो है आज तक मौजूद है। आप में से जो लोग हज उम्रे के लिए गए हैं उन्होंने देखा होगा कि पत्थर है जिस पर 2 पाँव के निशान हैं और कदम जो है काफ़ी बड़े हैं, यानी आम हमारे साइज़ के नहीं, काफ़ी लंबे हैं। एक की लंबाई है वो 10 सेंटीमीटर है और चौड़ाई में वो 14 सेंटीमीटर है। और जो गहराई है, एक की गहराई 10 सेंटीमीटर और दूसरे की 9 सेंटीमीटर, यानी अंदर डेप्थ जो है उसकी, और लंबाई जो है 27 सेंटीमीटर है। आजकल तो लोगों के पाँव इतने नहीं होते आमतौर पर। और फिर ये कि जूते का निशान नहीं, पाँव का है, उंगलियों का निशान है बाकायदा, यानी नंगे पाँव खड़े होने के वक्त वो प्रिंट बना है वहाँ। और इतने 1000 साल गुजरे हैं लेकिन इसके बावजूद वो निशान आज तक मौजूद हैं। तो ये इसका ख़ास माना मकाम इब्राहीम का। जो लोग वहाँ नहीं गए तो उन्होंने एक खाना काबा के मशरक़ की जानिब, ईस्ट की तरफ एक शीशे का केस देखा होगा तस्वीरों में, उसके अंदर ही पत्थर अब महफूज है। पहले ये खुला होता था और शुरू में ये खाना काबा के बिल्कुल साथ लगा हुआ था नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में। बाद में हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इसको थोड़ा सा पीछे किया और वो उस वक्त से अब तक वहीं पर है। और इसका एक आम माना भी है, इब्राहीम अलैहिस्सलाम के खड़े होने की जगह, यानी जहाँ जहाँ इब्राहीम खड़े हुए उन सब जगहों को, ये आम माना। कहाँ कहाँ खड़े हुए थे, कहाँ कहाँ गए थे? सफ़ा, मरवा और अरफा, मुज़दलिफ़ा, मिना, इन सब जगहों की तरफ इशारा है। वत्तखिज़ू मिन मकाम इब्राहीम, मकाम इब्राहीम को बना लो। मुसल्ला, सल्ला युसल्ली से इस्म ज़र्फ़ है, मुसल्ला नमाज की जगह। और मुसल्ला का लफ्ज़ सलात से, और सलात के 2 माने हैं, एक माना होता है दुआ और दूसरा माना होता है नमाज। तो मुसल्ला तो क्या माना हुआ फिर? नमाज की जगह या फिर दुआ की जगह। अगर नमाज की जगह तो फिर तवाफ़ की रकअतें मुराद होंगी, और अगर दुआ की जगह तो ये तमाम जगह जहाँ जहाँ इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने क़याम किया वहाँ पर बाकी लोग भी करें। वह अहिदना, और हमने अहद लिया। अहिदा इला, अहिदा का लफ्ज़ अहद से है। अहद किसको कहते हैं? पक्का वादा। और अहदा का माना होता है किसी के साथ अहद करना, फेल है यहाँ, इसम नहीं है। अहद या अहदू, और लफ्ज़ी माना इसका होता है मुसलसल निगरानी करना, वॉच करना। और चूंकि अहद की भी निगरानी की जाती तब वो पूरा हो सकता है। अगर आप करके भूल गए और कोई उसका ध्यान न रखे तो वो अहद नहीं रहता, वो क्या हो जाती है? बद अहदी। और अहिदा के साथ जब इला होता है, यानी जैसे यहाँ पर आया है, तो इसका माना होता है किसी के ऊपर कोई शर्त आयद करना, उसके लिए लाजिम करार देना। अहद किसको कहते हैं? वादे को। और अहिदा का क्या माना? वादा लेना। और आगे जो इला आ गया है तो इससे क्या माना हो गया? किसी के ऊपर लाजिम कर देना, पाबंदी कराना वादे की। ठीक है, अहिदा इला, हमने शर्त आयद कर दी, लाजिम करार दे दिया, पाबंदी करने को कहा, अहद की, वसीयत की, ताकीद की, इन सब मानों में आ रहा है। इला इब्राहीम, इब्राहीम अलैहिस्सलाम को, व इस्माईल और इस्माईल अलैहिस्सलाम से हमने अहद लिया, पक्का वादा लिया, उनके ऊपर लाजिम करार दिया। अन ये के तहरा, दोनों पाक रखना, तहरा युतहिरु तत्हीर, पाक साफ रखना, ज़ाहिरी या बातनी तौर पर पाक करना, दोनों तरह इस्तेमाल होता है, ज़ाहिरी तहारत के लिए भी और बातनी के लिए भी। बैतिया, मेरे घर को, क्या मुराद है? काबा को। किसके लिए? लित्ताइफीन, तवाफ करने वालों के लिए। ताइफ की जमा, ताइफ एक सिटी का नाम भी है। किसके वजन पर?
فائل، روٹ کیا ہے؟ قا واو فا، طواف اسی سے. طافہ یطوف کا لفظی معنی ہوتا ہے چکر لگانا، گھومنا. طواف گھومنا، چکر لگانا. والعاکفین، اور اعتکاف کرنے والے. عاکفین کس کی جمع ہے؟ عاکف کی، نام بھی رکھتے لوگ. اعتکاف کرنا، عاکف یعکف، خود کو روکنا. عاکفہ کا کیا معنی؟ خود کو روک لینا. اور یہاں مراد کیا ہے؟ تعظیم کے ساتھ کسی جگہ کھڑے ہونا. یعنی آپ کہیں جا رہے ہیں، جاتے جاتے کسی جگہ پر سٹاپ کرنے کے لیے اعتکاف کا لفظ نہیں ہے. بس آپ یہاں ہائی وے پہ جا رہے ہیں اور کہیں راستے میں کسی ایگزٹ پہ آپ جا کر کسی کافی شاپ پہ کھڑے ہو جائیں، رک جائیں، تو وہ اعتکاف نہیں کہلائے گا. وہ رکنا نہیں. کیسا رکنا؟ تعظیم کے ساتھ رکنا، عبادت کی جگہ پہ رکنا. اسٹیئنگ فار ورشپ، اور مراد اس سے خاص طور پر مسجد میں عبادت کے لیے رکنا، جیسے رمضان میں اعتکاف کرتے ہیں. وہ رکع، اور رکوع کرنے والے. راکع کی جمع. اور رکوع کس کو کہتے ہیں؟ عاجزی سے جھکنے کو. السجود، ساجد کی جمع. سجد یسجد سے جھکنا، عبادت کے لیے جھکنا. ان سب کے لیے گھر کو پاک رکھنا. اور اس جب قال کہا، وہ وقت یاد کرو، مینشن کرو اس کا جب کہا ابراہیم علیہ السلام نے ربی، اے میرے رب. ربی اصل میں تھا یا ربی. یہ بہت دفعہ آئے گا، اس لیے آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ اصل میں کیا تھا. یعنی رب کے نیچے زیر ایسے نہیں لگا دی گئی، ربا بھی ہو سکتا تھا. ربی سے مراد میرا رب، اور اصل میں کیا تھا؟ یا ربی. یا محذوف ہے یہاں، اور ربی کا جو یا ہے وہ تخفیف کے لیے گرا دیا گیا ہے. تخفیف کس کو کہتے ہیں؟ کم کرنے کو، ہلکا کرنے کے لیے. ذرا یوں پڑھیے اس کو، وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ يَا رَبِّي اجعل هَذَا بَلَدًا. مشکل ہو گیا نا پڑھنا، تو سہولت کس میں؟ وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجعل. خوبصورتی ہے نا اس پڑھنے میں. تو عربی زبان اس کو الاؤ کرتی ہے. ہر زبان کے اندر کئی قسم کے اختصارات ہوتے ہیں. اجعل، بنا دے. هذا اس اشارہ ہے. بلدن، شہر کو. کس شہر کی طرف اشارہ ہے؟ مکہ کو. اس کا ایک اور نام کیا ہے؟ بکہ. اور ام القرآن، اسے قریہ بھی کہا گیا ہے اور بلد بھی کہا گیا ہے. البلد الامین کہا گیا قرآن میں اس کو. بلدن آمنا، امن والا، سیکیور سٹی. ورزق، اور رزق دے. اہلہ، اس کے رہنے والوں کو. من الثمرات، پھلوں میں سے، فروٹس میں سے. ثمرتوں کی جمع پیچھے پڑا. من الثمرات رزقا لکم من آمن منہم، جو ایمان لائے ان میں سے، یعنی اس شہر کے رہنے والوں میں سے جو ایمان لائے ان کو. کس پر ایمان؟ باللہ، اللہ پر. والیوم الآخر، اور یوم آخرت پر. قال، فرمایا اللہ تعالیٰ نے، ومن کفر، اور جس نے کفر کیا، فأمتعہ، پس میں اس کو فائدہ دوں گا. متع یمتع تمتیع، فائدہ دینا، فائدہ اٹھانے کا موقع دینا. میں اس کو فائدہ اٹھانے کا موقع دوں گا. قلیلاً، تھوڑا سا، یعنی بہت تھوڑا. خالی تھوڑے سے بات نہیں بلکہ بہت ہی تھوڑا. ثم، پھر، اضطرہ، میں اس کو مجبور کر دوں گا، فورس کروں گا. اس کا روٹ ہے ضاد را را، ضرر. استر یستر، کسی کو نقصان دہ اور ناپسندیدہ کام پہ مجبور کرنا. الی، طرف، عذاب النار، آگ کے عذاب کی. آگ کے عذاب کی طرف میں اس کو دھکیل دوں گا، یعنی جہنم میں. وبئس، اور کتنا برا ہے. بئس کیا ہے؟ فعل ذم. فعل ہے لیکن کون سا فعل؟ ذم کا. پہلے جامد بھی اس کو کہتے ہیں. جامد کس کو کہتے ہیں؟ جمود. جامد ہوتا ہے بس وہ ایک ہی شیپ ہے، فعل لیکن بس ایک ہی شیپ میں آئے گا. جیسے لیسا تو پوری گردان آتی ہے نا اس کی، لیکن یہ فعل جامد ہے. فعل ناقص کی میں نے بات کی تھی، ٹھیک ہے فعل لیکن بس یہ اسی حال میں رہے گا، نہ آگے نہ پیچھے، اس کا اور کچھ نہیں بنے گا. وبئس، اور کتنا برا ہے. المصیر، ڈیسٹینیشن، لوٹنے کی جگہ. سارا یسیر، اسے اسم ظرف ہے یہ بھی، ٹھکانہ، مرجع. وَإِذْ، اور جب، یرفع، اٹھا رہے تھے، رفع یرفع سے ریز کر رہے تھے. ابراہیم علیہ السلام. القواعد، بنیادیں. قاعدہ کی جمع، اساس. ستون کے لیے بھی آتا ہے، پلرز کے لیے بھی. کس کس کے لیے آتا ہے؟ بنیاد کے لیے اور ستون کے لیے. اوپر لے جا رہے تھے ستون، یا بنیادوں کے اوپر کچھ بنا رہے تھے، فاؤنڈیشنز کے لیے آتا ہے. اور اصل میں یہ ہے قاعدہ سے. قاعدہ یقعد کا معنی ہوتا ہے بیٹھنا. تو بنیادیں اصل میں کیا ہوتی ہیں؟ ایک طرح سے بیٹھی ہوئی ہوتی ہیں، اور پلرز اسٹینڈنگ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے نا، فرق ہے نا. اور اسی سے لفظ ہے القاعدہ، بنیاد پرست. من البیت، گھر کی، یعنی کعبہ کی. و اسماعیل، اور اسماعیل علیہ السلام. ربنا، اے ہمارے رب. تقبل، قبول کر لے. اب یہ ربنا بھی بہت دفعہ آتا ہے، ٹھیک ہے، اس میں بھی یا حذف ہے. یا ربنا، اے ہمارے رب اصل میں تھا. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کے کئی نام ہیں.
لیکن جب دعا مانگتے ہیں تو موسٹلی ہم ربنا کیوں کہتے ہیں؟ یہ بھی تو کہہ سکتے تھے رحیمنا، سمیعنا، قدیرنا، پالنے والا، پیدا کرنے والا، کیونکہ اس نے ہمیں پیدا کیا ہے، وہ ہمارا خالق ہے، پرووائڈ کرتا ہے ہمیں، اور پھر یہ کہ دعائیں سنتا ہے، وہی ہماری ضروریات پوری کرتا ہے. تو جب ہمیں ضرورت پڑتی ہے تو ہم اس کو ایسے نام سے پکارتے ہیں کہ جس سے دعا قبول ہو جائے، کیونکہ اس نے پیدا کیا ہے. دیکھیں رب کے معنی میں بار بار دہراتی رہی ہوں آپ کے ساتھ، کیا معنی ہوتی ہیں؟ خالق، مالک، مدبر، کیونکہ وہی خالق ہے، وہی مالک ہے، وہی مدبر ہے، پلاننگ ساری اسی کی ہے، لہٰذا اسی کو پکارنا چاہیے. ویسے تو اللہ کے کسی بھی نام کے ساتھ پکار سکتے ہیں. قرآن مجید میں آتا ہے وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا، اللہ کے اچھے اچھے نام، ان ناموں کے ذریعے اس کو پکارو. لیکن موسٹلی ہم کس نام کے ساتھ پکارتے ہیں؟ ربنا کہہ کے، یا پھر اللہم کہتے ہیں، یا اللہ کہتے ہیں. تو اس کے ذاتی نام سے یا پھر رب کے نام سے زیادہ تر پکارتے ہیں. تقبل تو قبول کر لے، قاف با لام، قبل یقبل سے، ایکسپٹ، منا ہم سے. اور ایک اور بات یہ کہ قبول کے لیے جو یہ لفظ آتا ہے، یہ ایسے کام کو قبول کرنے کے لیے کہا جا رہا ہے جس کے نتیجے میں کوئی معاوضہ یا کوئی چیز ملنے والی ہے. یعنی وہ یہ نہیں کہتے کہ اللہ ہم کو اس کا اجر دے. کیا کہہ رہے ہیں؟ تو قبول کر لے، اور انڈائریکٹلی اس میں کیا چھپا ہوا؟ تو اسے ایکسپٹ کر لے تاکہ ہم انعام کے مستحق ٹھہرے. انکا بے شک تو، انتا تو ہی، السمیع بہت سننے والا ہے، فعیل کے وزن پر، العلیم بہت جاننے والا ہے. اب یہاں رب کے علاوہ اللہ کی دو اور صفات کا بھی انہوں نے ذکر کیا، السمیع، العلیم. ربنا اے ہمارے رب، وجعلنا اور بنا ہم کو، مسلمین دو مسلمان، کیونکہ دو مانگ رہے تھے نا. اور مسلم کس کو کہتے ہیں؟ فرما بردار کو. ہمیں مسلمان بنا، فرما بردار بنا. اور اس میں دو چیزیں آتی ہیں، اخلاص اور اطاعت. مسلم کون ہوتا ہے؟ جس کے اندر دو خوبیاں ہوتی ہیں، نمبر ایک اخلاص، سنسیئرٹی، اور دوسری اطاعت، فرما برداری. اس لیے مسلم کا ترجمہ عام طور پہ کیا کیا جاتا ہے؟ فرما بردار، جو بات مانے. مسلمین لکا، تیرے لیے مخلص ہو جائے، تیری بات مانے، تیری اطاعت کرے. ومن اور سے، ذریتنا ہماری اولاد میں سے، ڈسینڈنٹس میں سے، امتن ایک امت، نیشن، مسلمتن مسلم یعنی امت محمد مراد ہے، لکا تیرے لیے، وہ ارنا اور دکھا ہم کو، ارا یوری دکھانا رآ سے ہے، دکھا ہم کو کیا، مناسکنا ہمارے مناسک. مناسک کا روٹ ہے نون سین کاف، نسک ینسکو، اس سے منسک اسم ظرف ہے، ظرف مکان ہے. عبادت کرنے کے مقامات، عبادت کرنے کی جگہ، کہاں کہاں ہم کو عبادت کرنی ہے. اشارہ ہے کس کی طرف؟ ہر جملے کی عبادت کی جگہوں کی طرف، کہ وہ جگہ ہم کو دکھا دے. اصل میں نسک کا لفظی معنی ہوتا ہے دھونا. کیا معنی ہوتا ہے؟ دھونا، پاک کرنا. تو پھر نسک قربانی کے لیے بھی آتا ہے. قربانی بھی کیا کرتی ہے؟ انسان کو پاک کرتی گناہوں سے. تو نسک کا لفظی معنی کیا؟ پاک کرنا، صاف کرنا. اور نسک قربانی، اور منسک عبادت کی جگہ. اور منسک ریچولز کے لیے بھی آتا ہے، یعنی ہمیں کرنا کیا ہے ہمیں نہیں معلوم، ہمیں طریقہ بتا دے کہاں کہاں جانا ہے. وتب علینا اور تو ہم پر مہربان ہو جائے، یعنی ہماری توبہ قبول کر لے. انکا بے شک تو، انت تو ہی، التواب توبہ قبول کرنے والا ہے، الرحیم بہت رحم کرنے والا ہے. اور تواب بھی اسم المبالغہ ہے، فعال کے وزن پر، تاب یتوب توبہ سے. توبہ کا لفظی معنی ہوتا ہے اللہ کی طرف لوٹنا. بہت زیادہ توبہ قبول کرنے والا، مسلسل قبول کرنے والا. اور الرحیم بہت مرسیفل. ربنا اے ہمارے رب، وبعث اور بھیج، اٹھا، فیہم ان میں، کن میں؟ میری اولاد میں، رسولاً ایک رسول، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اشارہ ہے. منہم انہی میں سے، باہر سے نہیں، انہی کے اندر سے اٹھا، انہی میں سے کسی ایک کو بنا. یتلو جو پڑھتا ہو، تلا یتلو تلاوتاً. کیا معنی ہوتا ہے تلاوت کا؟ لفظی معنی ہوتا ہے پڑھنا. اور اس میں تین چیزیں آتی ہیں، تلاوت لفظی، تلاوت معنوی، تلاوت حکمی. یتلو علیہم پڑھے ان پر، آیات کا تیری آیات. آیات کتنی قسم کی ہوتی ہیں؟ کون کون سی؟ کونی یا شرعی. وَيُعَلِّمُهُمْ اور تعلیم دے ان کو، علم یعلم تعلیم اہتمام کے ساتھ سکھانا، الکتابہ کتاب کی. کس کی طرف اشارہ ہے؟ قرآن مجید کی. والحکمت اور حکمت کی. حکمت کا روٹ ہے ہا کاف میم. حکمت کہتے ہیں دانش کو، بصیرت کو. بصیرت کیا ہوتی ہے؟ وزڈم. دین کے اندر جو وزڈم ہے، جو اسرار ہیں، جو حکمتیں ہیں،
شریعت کے جو پیچھے کے راز یعنی جو بھی کوئی حکم دیا ایسے ہیپیزنٹلی نہیں دے دیا گیا، بلکہ اس کے پیچھے کیا حکمتیں ہیں، وہ حکمتیں سکھا. اور اس سے مراد امام شافعی نے سنت بھی لیا ہے، یعنی آپ کی سنت ہے قرآن کے ساتھ سنت. وَيُزَكِّيهِمْ اور ان کو پاک کر دے، پیوریفائی کر دے. زکا یزکی تزکیہ، باطنی لحاظ سے پاک کرنا، اندر سے پاک کرنا، یعنی ان کے اخلاق اور اعمال کو پاک کر دے. انکا بے شک تو، انتا تو ہی، العزیز زبردست ہے، عزت والا ہے، الحکیم حکمت والا ہے. عزیز عز یعز سے عزت. عزت ایسی حالت کو کہتے ہیں جس میں انسان کو غلبہ اور فوقیت حاصل ہوتی ہے. کہتے ہیں اس کی عزت اور اس کی بے عزتی. تو عزت کیا ہوتی ہے؟ واٹ از عزت؟ رسپیکٹ. ایسی حالت جس میں انسان کو دوسرے کے اوپر فوقیت ہوتی ہے، برتری ہوتی ہے، غلبہ ہوتا ہے، غلبے کے معنی میں آتا ہے. الحکیم حکمت والا. حکیم کا لفظ ہا کاف میم سے ہے. حکمت اور حکم دونوں اس کے معنی، تو حکم والا بھی ہے تو حکمت والا بھی ہے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.